मसीह यीशु के अज़ीम जलाली बाबरकत नाम में रूद प्रस्तुश का सलाम आप तमाम तक पहुँचे। उम्मीद करती हूँ आप तमाम देखने वाले खैरियत से हैं, खुदा के फजल में हैं। आज इस सेट पे इस मौका पे मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ सबसे पहले खुदावंद की और फिर गवाही टेलीविज़न की कि उनने मुझे इस अहल समझा कि आज खुदावंद के कलाम को बयान कर सकूँ मैं आप सबके सामने। मैं शुक्रगुज़ारी करती हूँ पास्टर सरफराज वलीम की कि वो हमें मौका देते हैं, हमें प्लेटफॉर्म अता करते हैं जिस पे हम खुदावंद का कलाम जो है वो आप तमाम के लिए ला सकें और आप तमाम के साथ खुद भी बाबरकत हो सकें। आज खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं इस दिन, इस मौका के लिए जो खुदावंद ने हमें अता किया है, क्योंकि हर दिन खुदावंद का है और उसकी तारीफ़ और तमजीद वाजिब है। आए आज जो कलाम जो खुदावंद ने मुझे बख्शा है नौजवानों पे है, जिस पे हम बात करेंगे कि एक नौजवान की रविशें किस तरह की होनी चाहिए, एक नौजवान को किस तरह का होना चाहिए और एक नौजवान को खुदावंद की राहों पे किस तरह होकर चलना चाहिए। जब हम दुनिया में देखते हैं, अपने आसपास में देखते हैं, अपने इर्द गिर्द में देखते हैं, तो आज हम नौजवानों की हालत कुछ बहुत ही ख़राब सी देखते हैं कि एक रिसर्च बताती है कि 30% से भी ज़्यादा नौजवान ऐसे हैं जो खुद में अकेलापन को महसूस करते हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि 18 साल से 22 साल की उम्र ऐसी है जिसमें नौजवान जो है वो खुद को बहुत ही छोड़ा हुआ और अकेला और लेफ़्ट आउट फील करते हैं। गिर्द में भी होकर भी, लोगों के बीच में भी होकर भी खुद को इस तरह महसूस करते हैं कि उनके साथ कोई नहीं है, उनका साथ देने वाला कोई नहीं है। और इस तरह का अकेलापन गुनाह को जन्म देता है। इस तरह का अकेलापन हमें गुनाह की रविशों पे ले जाता है, उसके रास्तों पे ले जाता है और आहिस्ता आहिस्ता हमें मालूम नहीं होता कि हम खुदा से दूर होते जा रहे हैं और हमारी रविशें जो हैं अब वो बुराई की हो गई हैं, अब वो बदी की हो गई हैं। और आज यूं ही हमारे नौजवान, हमारे कलीसिया के नौजवान, हमारे कौम के नौजवान, सिर्फ कौम के नहीं बल्कि वो नौजवान जो खुदा से दूर हैं, वो भी आज इस तरह की बदी में है कि हम जिक्र करें तो रोंगटे खड़े हो जाएं कि किस तरह के नशों में है नौजवान हमारे और किस तरह की बुरी आदतों और सोबतों का शिकार हो चुके हैं हमारे नौजवान। आजकल जब हम इर्द गिर्द में देखते हैं तो हम देखते हैं कि नौजवानों का बहुत ही खस्ते हालत है और वो खुदा से दूर होते चले जा रहे हैं। लेकिन आज हम जो टॉपिक पे बात करने को हैं और जो हमारी आज की हवाला है वो आज हम तलावत करेंगे। ज़बूर उसकी 119 आयत में खुदावंद के कलाम में कुछ यूँ मरकूम है, जवान अपनी रविश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक इस पर निगाह रखने से। आज हमने कलाम में मुकद्दस में से पढ़ा है कि खुदावंद के कलाम में निगाह रखने से हमारी रविशें पाक रहती हैं। लेकिन हम नौजवान को देखते हैं कि वो गली कूचों में खड़े होते हैं और उनके पास जाने वाला कोई नहीं। और ये चीज़ हमारे नौजवानों को, हमारी आने वाली नस्ल को दूर कर रही है खुदावंद से। हम जब अपने आजकल के सर्वे करते हैं कि बहुत से नौजवान जो हैं वो खुदावंद से दूर होते जा रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, गैर अक़वामों में जाने लग गए हैं, खुदा का इनकार करने लगे हैं, अब खुदा की खुदी का इनकार करने लगे हैं और अपनी पहचान को भूलते जा रहे हैं। सिर्फ इस वजह से क्योंकि उनका जो ध्यान है खुदा के कलाम की तरफ नहीं, उनके दिलों में खुदा का कलाम नहीं बसता। वो इसलिए कि हम अपने नौजवानों को बहुत ज़्यादा पीछे कर चुके हैं, अपने नौजवानों पर ध्यान नहीं देते। आज घरों में जब हम देखते हैं तो नौजवानों पर बिल्कुल भी निगाह नहीं की जाती। हम लोग समझते हैं कि इससे एक गलती हुई तो उसकी शादी कर देंगे तो ठीक हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। हमें ज़रूरत है उनकी तरबियत करने की खुदा के कलाम के बस। आज हम किताब मुकद्दस में से इस तरह की मिसालों को देखेंगे जिन्होंने अपनी जवानी में खुदा को नहीं भूले, जो अपनी जवानी में खुदा को याद रखा और उसकी तालीमात से कभी रूपोश ना हुए और उसकी तालीमात को अपने दिल में रखा। क्योंकि किताब मुकद्दस में लिखा है, कहते हैं दाऊद नवीस कि ज़बूर नवीस कहते हैं कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ मैं गुनाह ना करूं। गुनाह इसलिए होता है कि आज हमारे दिलों में खुदा का कलाम नहीं, गुनाह इसलिए होता है कि आज हम खुदा से दूर हैं। हर वो बात जो खुदा के आइन के, खुदा के कलाम के ख़िलाफ़ है वो गुनाह है। आज हम देखेंगे अपने लिए इस तरह की मिसाल जो हमें इबरतनाक भी है और हमारे लिए इस तरह की मिसाल है कि हमें उनको देखकर उन पे अमल करना चाहिए, अमल पैरा होने की ज़रूरत है। हम किताब मुकद्दस में यूसुफ़ की मिसाल को देखेंगे कि एक नौजवान, एक बच्चा जिसे गैर कौम में बेच दिया गया, जिसे अपने ही लोगों ने बेच दिया। आज मैं पहले जिक्र कर रही थी कि आज हम अपने नौजवानों पे गौर नहीं करते, उनकी सलाहियतों पे गौर नहीं करते और समझते
سمجھتے ہیں کہ اگر ہم اس کی شادی کر دیں گے تو ٹھیک ہو جائے گا، جبکہ یہ طریقہ نہایت ہی غلط ہے کہ ہم لوگوں کو، اپنے بچوں کو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ غلط کاموں میں پڑ گیا ہے تو اس کا خاندان بس جائے گا تو وہ ٹھیک ہو جائے گا، بلکہ ایسا نہیں ہوتا۔ اسی سبب سے خاندان جو ہے وہ ہلاک ہو رہے ہیں، خاندان کے خاندان ہلاک ہو رہے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خود اس کے خاندان نے ہی، اس کے اپنے بھائیوں نے ہی، اس کے اپنے لوگوں نے ہی اسے بیچ دیا، اسے اس کے اپنے نے ہی، اس کے پیاروں نے جن سے وہ محبت کرتا تھا، جنہیں وہ اپنا کہتا تھا، اسے بیچ ڈالا اور اس سے محبت کا اظہار نہ کیا اور اسے اپنا نہ سمجھا اور اسے کسی طور پہ بھی اس اہل نہ سمجھا کہ وہ اسے اپنے ساتھ رکھتے، بلکہ حسد اور اس طرح کے تمام جذبات جو گناہ ہیں، جو خدا کے خلاف ہیں، جو خدا کی طرف سے نہیں، ان کے اس جذبات میں آ کر اسے بیچ ڈالا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے نوجوانی کے عالم میں بہت چھوٹی عمر میں اس طرح کی مشکلات سہی جو شاید اگر آج ہمارے نوجوانوں کی زندگیوں میں ہوتی یا میری زندگی میں ہوتی یا آپ کی زندگی میں ہوتی تو ہم خدا سے منہ موڑ لیتے، لیکن جب ہم اس کی زندگی پر نگاہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے خدا کو نہیں چھوڑا۔ جب اسے بیچ دیا گیا اور پھر اسے کسی نے خرید لیا، جس نے خریدا اور اس کے گھر میں جب وہ رہا تو ہم دیکھتے ہیں اس نے خدا کی تعلیمات سے بالکل بھی اپنے نگاہیں نہیں پھیری، اپنے جو روش ہیں وہ اس کی کلام سے، خدا کے خوف سے وہ ہمیشہ اس پہ ڈٹا رہا، اپنے آئین پہ ڈٹا رہا، اپنے خدا کے خوف میں جیتا رہا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے وسیلہ سے خدا نے گھر میں برکت ڈالی، جس گھر میں وہ گیا اس کے وسیلہ سے خدا نے اس جگہ کو بابرکت بنا دیا جہاں وہ رہتا تھا، جہاں وہ کام کرتا تھا، اور اسے چھوٹی عمر میں ہی اسے ہم دیکھتے ہیں لیڈرشپ دے دی گئی اسے قوموں پہ، اور بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسے ان جتنے بھی سرونٹس تھے، اس کے جتنے بھی غلام تھے، ان پہ اختیار دے دیا گیا۔ چھوٹی عمر میں کتنے بڑے بڑے لوگوں پہ اس نے اختیار اپنا جمایا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کیونکہ وہ خدا کی روشوں سے، خدا کے کلام سے، اپنی روشوں کو اس نے خدا کے کلام سے ہٹنے نہ دیا، اپنے کردار کو اس نے خراب نہ ہونے دیا۔ اور ہم دیکھتے ہیں پھر اسے آزمائش میں ڈالا گیا، اس شیطان کی طرف سے اس پر آزمائش آئی کہ جس گھر میں وہ رہتا تھا اس کی مالک کی بیوی کی نظر اس پہ خراب ہو گئی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا کہ میں بدی میں نہیں پڑ سکتا، میں کیوں گنہگار بنوں خدا کا، میں کیوں خدا کا گنہگار بنوں، میرا آقا جو ہے، میرا جو جسمانی آقا ہے وہ مجھ پہ بہت اعتبار کرتا ہے اور ساری چیزیں اس نے میرے حوالے کر رکھی ہے سوائے اپنی بیوی کے، تو میں کیوں خدا کا گنہگار بنوں، تو میں کیوں خدا کو اپنے خلاف کروں، اس کے آئین سے ہٹ جاؤں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے خدا کو ترجیح دی، اپنی خواہشوں پہ، جنسی خواہشوں پہ خدا کو ترجیح دی۔ اور اسی طرح آج جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے نوجوان بہت سی جنسی خواہشوں میں جاتے جا رہے ہیں اور اس طرح جاتے جا رہے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ اب واپسی کا رستہ نہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا کہ میں کیوں گنہگار بنوں، گنہگار سے معنی یہ ہے کہ میں خدا سے کیوں دور ہوں۔ جب ہماری زندگی میں گناہ آتا ہے تو ہم خدا سے دور ہوتے ہیں، اور اس نے خدا کو ترجیح دی اپنی خواہشوں پہ اور خدا کو آگے رکھا اپنی ہر طرح کی ضرورتوں پہ، اور ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اسے جگہ بجگہ سرفراز کیا۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان کس طرح بابرکت ہو سکتا ہے ایک خاندان کے لیے، ایک نوجوان کس طرح کسی اور کے لیے، کسی غیر خاندان میں جا کے کس طرح بابرکت ہو سکتا ہے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس کے پاس سارے اختیارات آ گئے تو بھی اس نے اور کی خواہش نہ کی، اس نے اور زیادہ اپنے لیے اور زیادہ خواہشوں کی اس نے خواہش نہ رکھی، اور زیادہ چیزوں کی طلبگار نہ ہوا، بلکہ جو کچھ اس کو خدا نے بخشا اس پہ اس نے شکر گزاری کی۔ وہ ہر حالت میں خدا کا طالب رہا، ہر حالت میں اس نے اپنے آئین کو خدا سے نہ موڑا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے اسے مصر کا بادشاہ مصر کا حکومت پہ خدا نے اس کو بخشی، اور مصر کا جو بادشاہ کے بعد جو عہدہ تھا وہ اسے عطا کیا گیا۔ اور پھر جب وہ جیل میں گیا تو وہاں بھی خدا نے اسے بابرکت بنایا، وہاں بھی وہ جہاں جاتا خدا اس کے لیے اس لوگوں کو مہربان کر دیتا۔ ایسا ہی ہوتا ہے جب ہم اپنی زندگی میں خدا کو ترجیح دیتے ہیں گناہوں پر، جب ہم اپنی زندگی میں خدا کو ہر طرح سے آگے رکھتے ہیں، تب ہی ہم خدا جہاں بھی جاتے ہیں خدا ہمیں لوگوں کے لیے مبارک کرتا ہے، خدا لوگوں کو ہم پہ مہربان کر دیتا ہے۔ مشکلیں چاہے جتنی ہو، مشکلیں چاہے جتنی بڑی ہو، آزمائشیں چاہے جتنی ہو،
खुदावंद अपने लोगों को, अपने नौजवान को, अपने बरगज़ीदा को कभी भी भटकने नहीं देता, और वो कभी भी नहीं चाहता कि हम हलाक हों। और इसी सबब से वो हर तरह की मुश्किलों पर गालिब करता है हमें, और वो हर तरह के सिचुएशंस में हमारे लिए लोगों को तैयार करता है कि वो हमारी मदद करें, कि वो हमारी मदद को निकलें। हम खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं कि इस मौका के लिए, कि इन तमाम मिसालों के लिए जो आज हमारे लिए मिसाल का बायस है। और इसी तरह हम अपने नौजवानों को खुदा का कलाम सिखाएं कि वो खुदा के कलाम से, खुदा के आइन से कभी ना हटे। सिर्फ यही नहीं, कलाम मुक़द्दस में बहुत सी ऐसी मिसालें हमें मिलती हैं जिन्होंने नौजवानी में खुदा को नहीं छोड़ा, जिन्होंने नौजवानी में खुदा को याद किया। हम दाऊद नबी की मिसाल को देखते हैं, दाऊद बादशाह की, कि किस तरह खुदा ने नौजवानी के आलम से उसे चुन रखा, नौजवानी के आलम से उसे कितने बड़े रुतबे के लिए चुन रखा। उसे मालूम था कि खुदा ने मुझे अपने लिए मसा किया है, और खुदा की फिर भी वो खिदमत करता रहा। गो कि उससे बहुत से ऐसे खताएं हुई जो कि खुदा को पसंद ना आई, और उसने खुदा ने उसे सज़ा भी दी, लेकिन वो कभी अपने खुदा के कलाम से ना हटा, और हमेशा उसने अपने आप को नीचे दर्जे पर समझा खुदा की नज़र पे, ताकि वो बढ़ाया जा सके। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जो छोटा है वो बड़ा कर दिया जाएगा, और जो बड़ा है वो छोटा कर दिया जाएगा। आज हमें ज़रूरत है हम अपने नौजवानों को समझाएं कि वो हर तरह के गुरूर से दूर रहें, हर तरह की बदी से बाज रहें, हर तरह के गुरूर से बाज रहें, ताकि हम खुदा की नज़र में मकबूल किए जाएं। हम दाऊद नबी की ज़िंदगी पर गौर करते हैं, जब उनसे गुनाह हुआ तो उनने अपने आप को खुदा के सामने आजिज़ कर दिया, और खुदा के हजूर में रोज़ा रखा, और खुदा के हजूर में वो लेटा रहा, और किसी भी तरह वो खुदा के हजूर से उठने को तैयार ना था जब तक उसे माफ़ी ना मिली। और हम देखते हैं कि उसने अपनी ज़िंदगी में खुदा के कलाम को तरजीह दी, और रातों के पहर में उठ कर वो दुआ करता रहा। सिर्फ इसलिए वो इस बात पे कायम रहा क्योंकि खुदा का जो कलाम था उसके दिल में बसता था, उसकी रविश जो थी वो खुदा के कलाम पे थी, उसके निगाह खुदा के कलाम पे थी। और यही नहीं, जब हम अस्तर मलिका की कहानी पे नज़र करते हैं, उसके सारे दौर पे नज़र करते हैं, तो एक नौजवान लड़की जिसे ले लिया गया, जिसे ख़ानदान से, जिसे उसके भाई से दूर कर दिया गया, और लेकर एक ऐसे महल में ले गए जहाँ वो किसी को नहीं जानती थी, और बादशाह की नज़र में उसे मकबूलियत हासिल हुई क्योंकि वो नहायत ही खूबसूरत थी। लेकिन तो भी हम देखते हैं वो अपने आइन से ना हटी, उसने गैर कौमों में जाना मुनासिब ना समझा, और अपने खुदा को अपनी निगाहों में रखा, और उसकी बातों को अपनी निगाहों में रखा, और कभी भी अपने रविशों और अपने रास्तों को उससे दूर ना किया, और वो कौम के लिए बरकत बनी। जब हम अपने खुदा के कलाम को दिल में रखते हैं तो खुदा हमें बाबरकत बनाता है, ना सिर्फ अपने लिए बल्कि कौमों के लिए जो हमें नहीं जानते, उन लोगों के लिए जो हमारे खुदा को नहीं जानते। खुदा ऐसे लोगों को हमें बाबरकत का वसीला बना देता है। वो जो खुदा से दूर होते हैं, खुदा उन्हें हमारे वसीला से अपने आप को उन पर ज़ाहिर करता है। हम जब खुदा की रविशों और उनके कलाम पर निगाह करते हैं और अपने रविशों को भटकने नहीं देते, अपने रविशों को ख़राब नहीं होने देते, तो खुदा हमें इस तरह कर देता है कि तमाम लोग जो है वो हम पे मुबारक हो जाते हैं, तमाम लोग जो है वो हम पे मेहरबान हो जाते हैं। अस्तर मलिका की कहानी पे बादशाह को खुदा ने उस पे मेहरबान कर दिया, बादशाह को खुदा ने उस पे मेहरबान किया कि वो कौम को बचाने का वसीला बन सकी। एक नौजवान लड़की जो बहुत ही खूबसूरत थी, बहुत ही आका के नज़र में, बादशाह की नज़र में मकबूलियत हासिल थी, तो भी वो गैर कौम में नहीं गई, तो भी वो गैर कौमों की तरफ ना गई और रविश अपनी ना ख़राब की। जबकि हम देखते हैं जब महल में हम हिस्ट्री को देखते हैं तो बहुत से कौमों की लड़कियाँ वहाँ लाई जाती थी, बहुत से उस पैलेस में, उस बादशाह के दौर में बहुत से दीगर कौमों के जो लोग होते थे वो उस पैलेस में आते थे, उस जगह में आते थे जहाँ बादशाह होते थे। और हम देखते हैं कि बादशाह खुद भी जो गैर कौम से था, उसने उस एस्टर मलिका ने अपनी रविशों को गैर कौमों की तरफ ना किया, और खुदा पे एतबार रखा, और खुदा पे यकीन रखा, और इस बात को जान लिया कि खुदा उसके साथ है, और बड़े मौजज़ा करने का वसीला बनी। इस तरह ही जब हम खुदा पे निगाह रखते हैं अपने, और उस पर एतबार रखते हैं, तो हम लोगों के लिए मुबारक होते हैं। सिर्फ यही नहीं, जब हम दानियल नबी की कहानी पे गौर करते हैं और उसके सारे सिनेरियो को देखते हैं, उसके सारे मामलात को देखते हैं, उसके सारे दौर को देखते हैं, तो असीर करके उसे ले जाया गया, अपने लोगों से दूर कर दिया, अपने शहर से दूर कर दिया। आए, अभी वक्त होता है ब्रेक का, इसके बाद हम अपनी बातचीत को कंटिन्यू रखेंगे। शुक्रिया।
मसीह यीशु के अज़ीम जलाली नाम में आप सबको सलाम। ब्रेक के बाद आप सबका आने का, देखने का शुक्रिया, और मैं बहुत शुक्रगुजारी करती हूँ उन लोगों के लिए जो अब तक हमसे हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आए अपनी बात को वापस जारी करते हैं दानियल नबी पे। हम जब बात कर रहे थे दानियल नबी की, तो हमने इस बात को जाना, इस बात को समझा कि किस तरह उसे असीर करके ले जाया गया और गैर कौमों में लेके जाया गया, और गैर कौमों में जाकर भी उसने अपने खुदा की नुमाइंदगी की और अपनी रविशों को खुदा के हजूर रखा और उससे बाज ना आया। जबकि हम देखते हैं कि उसे 3 साल के दौर में 3 साल की उसे परवरिश दी गई कि किस तरह आका के सामने जाते हैं, किस तरह बादशाह के सामने जाते हैं, और किस तरह असूल होते हैं उस तमाम जगह के बादशाह के सामने जाने के। 3 साल एक बहुत बड़ा अरसा होता है अपनी रविशों को ख़राब कर देने का, अपनी रविशों को खुदा से दूर कर देने का, एक ऐसी कौम में जो खुदा को नहीं मानती। लेकिन तो भी हम देखते हैं दानिएल और उसके दोस्त, उसके हम साथी, उसके प्यारे जो हैं वो खुदा से दूर ना हुए, उससे दूर ना किए गए। और हम देखते हैं कि खुदा ने वो काम उससे लिया जो कोई ना कर सका। और हम देखते हैं कि खुदा ने उस कौम को, जब उस बादशाह पे नज़र की और उसको सब ख्वाब आते थे जिसकी ताबीर कोई और ना कर सका, जिसकी ताबीर और किसी के पास ना थी, तो खुदा ने दानिएल को इस्तेमाल किया। और खुद दानिएल ने कहा कि मुझे उस ख्वाब की जो रोया है, जो उस बात है जो छुपी है, वो ताकर। और हम देखते हैं कि दानिएल नबी बादशाह के सामने गया और उसने कहा कि मेरा खुदा जो पोशीदगी की बातों को जान लेता है, जो पोशीदगी की बातों को जान लेता है, वो आज इस ख्वाब की ताबीर करेगा, वो मुझे बताएगा। और फिर हम देखते हैं कि दानिएल नबी ने वो ख्वाब की ताबीर बताई जो कोई और ना कर सकता था, जो कोई और हकीम, जादूगर और सारी चीज़ें वो नहीं कर सकता था, तो भी दानिएल नबी ने वो किया, क्योंकि उसका खुदा, उसका यकीन था उस अपने खुदा पे कि वो जानता है कि किस तरह दानिएल जो है वो खुदा पे ईमान रखता है कि खुदा जो है वो मुझे ख्वाब की ताबीर देगा। और खुदा ने उसे रोया में, उसे ख्वाब में बताया कि खुदा की जो ख्वाब जो बादशाह ने देखा वो क्या था। ऐसे ही जब हम मुश्किलातों में होते हैं, जब हमारा सर कत्ल कर दिया जाता है गुनाह के एवज़, जब हम इस तरह की रविशों में चले जाते हैं, जब गैर कौमों में होते हैं, तो हमें ज़रूरत है हम खुदा पे तवक्कुल रखें कि वो हमें बचाएगा। और हम जानते हैं कि दानिएल नबी को खुदा ने रोया अता की, कि उस ख्वाब की ताबीर अता की जो बादशाह को परेशानी के बाइस थी। बादशाह चाहता था कि वो जान सके कि आगे क्या होने वाला है, और खुदा ने उसे बताया। खुदा ने दानिएल नबी के एवज़ अपने आप को ज़ाहिर किया और दानिएल ने खुदा को ज़ाहिर किया। फिर इसके अलावा जब हम दानिएल की किताब में ही देखते हैं तो सदरक, मिसक, अब्दुन्नजू को उनको कहा गया कि खुदा की परस्तश करो, उस खुदा की परस्तश करो जो गैर कौमों का है। तो भी उन्होंने कहा कि हम ये तमाम बातें नहीं कर सकते, हम ये खुदा का इनकार नहीं कर सकते। और फिर हम देखते हैं उन्हें इस तरह की आग में डाला गया जो 10 गुने ज़्यादा थी, लेकिन तो भी उन्हें डालने वाले जल गए मगर वो जल ना पाए, क्योंकि खुदा उनके साथ खुद उस आग में मौजूद था। और हम देखते हैं कि खुदा ने उनकी हिफाजत की और उनका बाल भी जलने ना दिया, क्योंकि उन्होंने अपने खुदा को ज़ाहिर किया था जो ज़िंदा है और जो कौमों को तब्दील कर सकता है। और हम देखते हैं कि वो कौमों को तब्दील करने का बायस बने। बादशाह जिसने हुक्म दिया था कि इन्हें आग में डाल दिया जाए, वही बादशाह कहता है कि यकीनन तुम्हारा खुदा वही है जो सच्चा है और उसी की प्रस्तुत की जाए। फिर आगे जब हम दानिएल को देखते हैं कि उन्होंने खुदा का इनकार करने से इनकार कर दिया, खुदा को ना मानने से इनकार कर दिया, उन गैर कौमों के खुदाओं से उनके सामने सजदा करने से इनकार कर दिया गया। जब पूरे कौम में, पूरे मुल्क में ऐलान कर दिया गया कि उनके खुदाओं के अलावा कोई ना किसी और को खुद पूजेगा, तो दानिएल कहता है कि ऐसा ना होगा, मैं तो अपने खुदा की प्रस्तुत करता हूँ जो ज़िंदा है और पोशीदगी की बातों को जानता है, मैं ऐसा नहीं करूँगा हरगिज़। और हम देखते हैं कि दानिएल अपने ईमान में मजबूत रहा और किसी भी तौर पे खुदा का इनकार ना किया, उसकी अपने ईमान में मजबूत रहा, और वो बाइस बना के पूरे कौम, पूरा मुल्क जो है वो खुदा के हजूर में आता। और फिर हम देखते हैं जब उसे शेरों की मांग में डाला गया, कोई शेर उसे खा ना सका। वो भूखे शेर, जो कलाम मुकद्दस में लिखा है शैतान के बारे में कि शैतान जो है वो फाड़ते बब्बर शेर की तरह धारता फिरता है कि किसे फाड़ खाए। वो शेर जो उसकी मानित थे, जो उसे खाने को थे, जो लोगों के जहन में था कि वो अब इसे खा जाएंगे, और वो सारी रात उसमें रहा। और बादशाह को बेचैनी होती रही कि किस तरह बेचैनी होती रही, क्योंकि जो दानिएल नबी था उसके दिल के करीब था, और उसे बेचैनी होती रही। वो सारी रात सो ना सका इस ख्याल में कि दानिएल किस तरह कैसे होगा।
لیکن تو بھی ہم دیکھتے ہیں خدا نے اس کی مدد کی، اور جب بادشاہ نے آواز دی کہ دانیل، تو وہ کہتا ہے کہ تیرا بندہ جو ہے وہ جیتا ہے، اور خدا نے اس کی رکھوالی کی، خدا نے اس کی حفاظت کی، اور اسے کسی بھی طور پہ ایک بھی شیر نے کبھی بھی اسے نہ کھا سکے، اس کا شکار نہ کر سکے، کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا۔ ایسا ہی ہوتا ہے جب ہم اپنے خدا کو ظاہر کرنے کے لیے، اپنے خدا کو پیش کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، وہ ہر مشکلات کو دور کر دیتا ہے، وہ ہر مشکلات کو ہم سے ہٹا دیتا ہے۔ اور جب ہم زبور 119 کی آگے کی آیتوں میں دیکھتے ہیں، جہاں لکھا ہے، میں پورے دل سے تیرا طالب ہوا ہوں، مجھے اپنے فرمان سے بھٹکنے نہ دے، میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ اے خداوند، تو مبارک ہے، مجھے اپنے آئین سکھا۔ یہ بات جب ہم تمام اپنے دل میں رکھیں گے اور خدا کے حضور میں رکھتے ہیں، خداوند کے اپنے آئین مجھے سکھا، خداوند اپنے کلام کی باتیں مجھے سکھا، تو ہم دانیل نبی کی طرح قوموں کے لیے بابرکت بنتے ہیں، تو ہم ایسٹر ملکہ کی طرح قوموں کے لیے بابرکت بنتے ہیں۔ ہم وہ جو نوجوان آج بھٹک رہے ہیں، آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ان کے دلوں میں خدا کے کلام کو پیوست کریں اور اس کا بیج ان کے دلوں میں بوئیں۔ وہ ہماری جو قوم آگے بڑھنے والی ہے وہ نوجوانوں سے ہے، اور آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں پہ غور کریں کہ وہ کس طرح کی روشوں میں ہیں۔ ماں باپ کو ضرورت ہے وہ غور کریں کہ وہ کس طرح کے گیدرنگز میں بیٹھتے ہیں، کس طرح کے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، کیونکہ بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں، اور ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کے دلوں میں خدا کے کلام کو ڈالیں تاکہ وہ اس کے آئین سے کبھی نہ بھٹک سکے، تاکہ دن رات ایک نوجوان کا دھیان اس کے کلام پہ لگا رہے، خدا کے کلام پہ لگا رہے، تاکہ ہم سب ایک خدا کے لیے، خدا کو ظاہر کرنے کا سبب بن سکے، ہمارا چلنا اٹھنا بیٹھنا خدا کے ظاہر کرنے کا سبب بنے، اور ہم لوگوں کے لیے بابرکت ٹھہر سکیں، قوموں کے لیے بابرکت ٹھہر سکیں، اور تبدیلی برپا ہو، اور ہمارے قوم میں تبدیلی جو ہے وہ اجاگر ہو، اور ہم اپنی قوم کو پھر سے خداوند کے حضور میں لا سکیں، اور اپنے دلوں میں یہ بوجھ رکھیں کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو، اپنے نوجوانوں کو، اپنے بچوں کو تبدیل کر سکیں۔ جب ہم ارد گرد میں دیکھتے ہیں تو نہایت ہی افسوس ہوتا ہے کہ کس طرح ہمارے بچے جو ہیں، ہمارے نوجوان جو ہیں، میری عمر کے بچے جو ہیں، میری عمر کی لڑکیاں جو ہیں، وہ غلط کاموں میں ہیں، یا نشے کرتی ہیں، یا کسی بھی طرح کی بدی میں شامل ہیں۔ افسوس ہوتا ہے اور دل خون کے آنسو ہوتا ہے یہ دیکھ کر کہ کیوں آج ہماری قوم پیچھے جاتی جا رہی۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا کے کلام پہ ان کی نگاہوں کو لائیں، ان کی روشوں کو، ان کی مدد کریں۔ ہمیں خدا نے کلام دیا ہے کہ ہم دوسروں تک پہنچا سکیں، وہ جو ہمیں مفت میں ملا ہے، خداوند کی نجات مفت میں دوسروں کو دے سکیں، اور ہمیں ضرورت ہے کہ خدا کے کلام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ اور آج جتنے بھی آپ تمام دیکھ رہے ہیں، آج اس بات کا عہد کریں کہ آپ کے ارد گرد میں جتنے بھی نوجوان ہیں جو جس طرح کے مسئلے میں ہیں، جس طرح کے نشے میں ہیں، جس طرح بھی خدا سے دور ہیں، انہیں خدا کے پاس لانے کا سبب بنے آپ، کیونکہ آپ کو خدا نے اگر یہ کلام دیا ہے تو یہ آپ کے اندر نہ رہے، بلکہ اس کے عوض جو دوسرے لوگ ہیں، جو دوسرے غیر قوم کے لوگ ہیں، جو ہمارے اپنے بچے ہیں جو خدا سے دور ہیں، ہم انہیں خدا کے حضور میں لائیں۔ جو ہمارے اپنے بچے جو خدا سے دور ہیں، آج وہ غیر قوموں کی مانند ہیں، کیونکہ وہ خدا سے دور ہو چکے ہیں اور ان کی روشیں بدی میں چلی گئی ہیں، اور وہ خدا کو چھوڑ چکے ہیں۔ آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ان کے لیے خدا کے پاس جائیں اور خدا کے حضور میں آنسوؤں سے روئیں کہ خداوند نے مجھے بوجھ عطا کر کے میں ان تمام کو تبدیلی برپا کرنے کا سبب بنوں، کیونکہ کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب خدا کا روح ہم میں کام کرتا ہے تو پطرس کی طرح 3000 کی جماعت جو ہے وہ شامل ہو جاتی ہے کلیسیا میں، اور کلیسیا بڑھتی ہے، اور کلیسیا سرفرازی پاتی ہے، اور کلیسیا بڑھے گی، اور جب ہم اپنے نوجوانوں پہ کام کریں گے تو ہماری کلیسیا جو ترقی پائے گی، خداوند یسوع مسیح کا بدن جو ہے وہ ترقی پائے گا۔ اگر ہمارے نوجوان ہی بدی میں رہیں تو کس طرح خدا کے بدن کا جو حصہ ہے وہ ٹھیک طرح سے کام کر پائے گا؟ اگر ہاتھ ہی نہ کام کرے تو کمر کیسی، اور اگر کمر ہی نہ کام کرے تو ہاتھ کیسا؟ اور آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم خدا جو ہمارا سر ہے، جو ہمارا زور بازو ہے، اس کے حقائق کو، اس کے حکموں کو اپنی زندگی میں لیں، صرف نہ اپنے لیے بلکہ دوسروں کو بھی یہ تمام باتیں سمجھا سکیں۔ آئے ہم دعا کریں اپنے لیے اور غیر قوموں کے لیے، کیونکہ خدا ہمارے ساتھ ہے اور وہ ہمیں کبھی نہیں چھوڑتا، اور کسی بھی طرح وہ ہمیں چھوڑے گا نہیں، کیونکہ اس نے ہمیں اپنے نام کے لیے بلایا ہے، اپنے کام کے لیے چن لیا ہے، نام لے کر پکارا ہے، اور یہ کہا ہے کہ ہم اس کی خدمت میں بڑھتے رہیں،
کریں, اس کے کام میں بڑھیں. وہ خداوند یسوع مسیح نے جب ہم دیکھتے ہیں اپنی خدمت کا آغاز کیا, اپنی منسٹری کا آغاز کیا, تو انہیں سب سے پہلے کہا کہ آسمان کی بادشاہی قریب ہے, توبہ کرو. اور ہمیں ضرورت ہے کہ آج ہم توبہ کریں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بھی یہ سکھائیں کہ وہ خدا پہ ایمان لائیں, یسوع مسیح پہ ایمان لائیں, تاکہ ہم تمام بچائے جائیں. کیونکہ عبرانیوں کی ہم دیکھتے ہیں عبرانیوں 12 باب کی دوسری آیت میں لکھا ہے کہ کامل کرنے والے یسوع مسیح کو تکتے رہو, اور یسوع مسیح کو تکنے سے ہی ہم کامل کیے جائیں گے. یسوع مسیح کی باتوں پہ, اس کے چال چلن کو اپنے لیے لینے پر ہی ہم بچائے جائیں گے, اس کے خون سے دھونے کے عوض ہی ہم بچائے جائیں گے. وائس کی کتاب کی 11 باب کی 9 آیت میں ہمیں بہت بڑی مثال ملتی ہے. اس میں لکھا ہے کہ چاہے ہم اچھا کریں یا برا کریں, ہمیں عدالت میں کھڑے ہونا ہے. آج ہم اس بات کا عہد کریں کہ ہمیں عدالت میں جب ہم کھڑے ہوں تو ہمارے لیے اس بات کا فخر ہو کہ ہم نے صرف اپنی ہی نہیں بلکہ دوسروں کی جانیں بھی بچائی ہیں. اپنی ہی نہیں بلکہ دوسرے نوجوانوں کے لیے جو ہمارے ساتھ ہی ہلاکت کا سبب تھے, ہم انہیں بھی خدا کے سپرد لے کر آئے ہیں, انہیں بھی خدا کے سپرد کیا ہے, انہیں بھی خدا کے حضور لے کر آئے ہیں, تاکہ ہم تمام اس بادشاہ کی جو دوبارہ آنے والا ہے اس کی کلیسیا میں داخل ہو سکیں, اس کے خاندان میں داخل ہو سکیں, اس کی بادشاہت میں داخل ہونے والے ہو سکیں, تاکہ جب وہ آئے تو ہم تمام استقبال کرنے کے لیے ہم میں سے ایک ایک اس کے لیے جی اٹھے, ہم میں سے ایک ایک پھر دوبارہ اٹھایا جائے, ہم میں سے ایک ایک دوبارہ زندگی میں داخل ہو سکے. جب ہم اپنے خداوند یسوع مسیح پہ نگاہ کرتے ہیں اور اس کے کامل کرنے والے یسوع کو تکتے ہیں, تو ہم اور زیادہ اپنے آپ کو پالش کرتے رہتے ہیں, اپنے آپ کو بہتری کے طور پر کی طرف لے کے جاتے ہیں, جو کہ اس بات میں بالکل حقیقت ہے کہ ہم خود کامل نہیں ہو سکتے, ہم خود کو کامل نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم انسان کسی بھی طرح کامل نہیں اور جلالی نہیں, بلکہ وہی خداوند یسوع مسیح جو انسان بن کر ہمارے درمیان آیا اور ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لیا, وہ کامل ہے, وہ کامل خدا ہے اور کامل انسان ہے. اور وہ چاہتا ہے کہ ہم میں سے ایک ایک کامل ہو اور اپنی نگاہیں اس کے کلام کی طرف کریں, اپنی نگاہیں اس کی باتوں کی طرف کریں, اپنی نگاہیں اس کی طرف لگائیں, تاکہ وہ ہمیں چھڑائے ہماری بدی سے, ہماری زنجیروں سے جو ہمارے پاؤں پہ لگی ہیں, وہ گناہ کی زنجیریں جو ہمیں جانے نہیں دیتی کلیسیا میں, وہ گناہ کی زنجیریں جو ہمیں خدا کے پاس نہیں جانے دیتی. آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس کے پاس جائیں. آئیں مل کے دعا کریں, آئیں مل کے اپنے نوجوانوں کو خدا کے حضور میں رکھیں, آئیں آج آنسو بہائیں اپنے نوجوانوں کے لیے, تاکہ ہم اس کے ساتھ بچائے جائیں. خداوند یسوع المسیح, اے پاک خداوند رب الافواج, ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں خداوند, کیونکہ آپ ہمارے ساتھ ہیں اور ہمیشہ اور اب تک خداوند. آپ کا وعدہ ہے کہ دنیا کے آخر تک خداوند آپ ہمارے ساتھ ہیں پتا. اے رب الافواج, ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں اور اپنے نوجوانوں کو آپ کے سپرد کرتے ہیں خداوند, اپنے قوم کو آپ کے سپرد کرتے ہیں خداوند, کیونکہ آپ ہی واحد ہیں خداوند جو ہماری نجات کا رستہ ہے, آپ ہی واحد ہیں خداوند جو ہماری حقیقی زندگی کا رستہ ہے خداوند. اے باپ آسمانی, ہمارے نوجوانوں کو خداوند آپ خود خداوند انہیں سنبھالے اور ہر طرح کی برائی سے خداوند انہیں بچائے, اور ہمیں ذریعہ بنائے خداوند کہ ہم لوگوں کو اور زیادہ آپ کے پاس لانے والے بن سکیں. یسوع المسیح کے نام سے دعا مانگتی ہوں, آمین.